मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और बेल के बटन को भी दबा ले ताकि आपको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। घरेलू इलाज और वज़ाइफ चैनल में सब दोस्तों को खुश आमदीद। आज इंशाअल्लाह एक ऐसा नुस्खा बताया जाएगा। नुस्खा क्या बरल यानी कि कान क्यों बजते हैं। कभी कभी आपने महसूस किया होगा कि कान बजने लगते हैं, तो अब आज ये बताया जाएगा कि कान क्यों बजते हैं। इस वीडियो को आप अव्वल से आखिर ज़रूर देखिए ताकि आपको मालूम हो सके। एक बहुत ही अहम मालूमात है। आप इस वीडियो को अव्वल से आखिर ज़रूर देखिए। मोहतरम दोस्तों, मोहसन व करीम और शफ़ीक और रहीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हमेशा हमेशा याद फरमाते रहे, बल्कि दुनिया में तशरीफ़ लाते ही आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तो हमें हमेशा याद फरमाते रहे। दुनिया से तशरीफ़ ले गए तब भी याद फरमाते रहे। यानी सजदा उस वक़्त सजदा किया उस वक़्त तो होंठों पर ये दुआ जारी थी, या रब्बी हबली उम्मती उम्मती, परवरदिगार मेरी उम्मत मेरी उम्मत। पहले सजदे पे रोज़े अव्वल से दुरूद, यादगारी उम्मत पे लाखों सलाम। मदारिज नबूवत में है कि हज़रत सैयदना नाक़ुम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो वो शख्स थे जो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को कब्र अनवर में उतारने के बाद सबसे आखिर में बाहर आए थे। चुनाचे उनका बयान है कि मैं ही आखिरी शख्स हूँ जिसने हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रुए मुनवर कब्र अतर में देखा था। मैंने देखा कि सुल्तान मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र अनवर में अपने लब मुबारक को जुम्बश फरमा रहे थे, मुबारक होंठ हिल रहे थे। मैंने अपने कानों को अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दहन यानी मुंह मुबारक के करीब किया। मैंने सुना कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते थे, रब्बी उम्मती उम्मती, परवरदिगार मेरी उम्मत मेरी उम्मत। नेस एक और हदीस कंजुल आमाल में है, फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मेरी वफ़ात हो जाएगी तो अपनी कब्र में हमेशा पुकारता रहूँगा, या रब्बी उम्मती उम्मती, ए परवरदिगार मेरी उम्मत मेरी उम्मत, यहाँ तक कि दूसरा सूर फूका जाए। मेरे आका आला हज़रत अपने लिए ईमान की हिफाजत की खैरात तलब करते हुए बारगाह रिसालत में अर्ज़ करते हैं, जिन्हें मरकद में ताहशर उम्मती कह कर पुकारोगे, हमें भी याद कर लो उनमें सदका अपनी रहमत का। आपने सुना मेरे आका ने पैदाइश से लेकर अब तक कब्र में भी उम्मती उम्मती पुकार रहे हैं। जब मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मती उम्मती करके पुकारा
وہ آواز آج تک ہمارے کانوں میں بجتی رہتی ہے۔ یعنی یہی وجہ ہے کہ ہمارے کان کیوں بجتے ہیں۔ وہ آواز جو امتی امتی کی ہے، وہی آواز آج تک ہمارے کانوں میں بج رہی ہے۔ تو اس کی وجہ یہی ہے کہ میرے آقا کا وہ لفظ جو امتی امتی کہہ کر پکارا، وہ آج بھی امتیوں کے کانوں میں بجتی ہے۔ ایک محدث اعظم پاکستان حضرت علامہ مولانا سردار احمد رحمۃ اللہ تعالی فرمایا کرتے تھے کہ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تو ساری عمر ہمیں امتی امتی کہہ کر یاد فرماتے رہے، قبر انور میں بھی امتی امتی فرما رہے ہیں، اور حشر تک فرماتے رہیں گے، یہاں تک کہ محشر کے روز بھی امتی امتی فرمائیں گے۔ حتیٰ کہ اگر صرف ایک بار بھی، حق یہ ہے کہ اگر صرف ایک بار بھی امتی فرما دیتے، ہم ساری زندگی یا نبی یا نبی، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ کہتے رہیں، تب بھی اس ایک بار امتی کہنے کا حق ادا نہیں ہو سکتا۔ جن کے لب پہ رہا امتی امتی، یاد ان کی نہ بھول اے نیازی کبھی، وہ کہے امتی تو بھی کہے یا نبی، میں ہوں حاضر تیری چاکری کے لیے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور شاہ خیر الانام صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، قیامت کے دن تمام انبیاء کرام علیہ السلام سونے کے ممبروں پر جلوہ گر ہوں گے، میرا ممبر خالی ہوگا، کیونکہ میں اپنے رب کے حضور خاموش کھڑا ہوں گا کہ کہیں ایسا نہ ہو اللہ مجھے جنت میں جانے کا حکم فرما دے اور میری امت میرے بعد پریشان پھرتی رہے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، اے محبوب، تیری امت کے بارے میں وہی فیصلہ کروں گا جو تیری چاہت ہے۔ میں عرض کروں گا، اللہم عجل حسابہم، اے اللہ ان کا حساب جلدی لے لے کہ میں ان کو ساتھ لے کر جانا چاہتا ہوں۔ یہ مسلسل عرض کرتا رہوں گا یہاں تک کہ مجھے بھی دوزخ میں جانے والے میرے امتیوں کی فہرست دے دی جائے گی جو جہنم میں داخل ہو چکے ہوں گے، اور ان کی شفاعت کر کے میں انہیں نکالتا جاؤں گا۔ یوں عذاب الہی کے لیے میری امت کو کوئی فرد نہ بچے گا، یعنی میری عذاب الہی کے لیے میری امت کا کوئی فرد نہ بچے گا۔ اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا، رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے۔ آپ نے سنا کہ کان کیوں بجتے ہیں؟ وہ میرے آقا کی آواز ہے جو آج تک امتی امتی کی آواز گونج رہی ہے، اسی وجہ سے یہ ہمارے کان بجتے ہیں۔ تو کان بجنے کا میں نے بتا دیا کہ کیوں بجتے ہیں۔ کافی لوگ پریشان ہوتے ہیں کہ یہ کان کیوں بجتے ہیں، اسی وجہ سے بجتے ہیں۔ اور ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیجئے، گھریلو علاج اور وظائف چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیجئے۔